Lieutenant General Ahmed Shuja Pasha told Der Spiegel, जर्मन मैगजीन है, इंडिया की बात हो रही है, दिफाए पाकिस्तान की बात हो रही है, वो भी यूनिफॉर्म में हैं, वो भी वही ओहदा संभालते हैं जो आप एक ज़माने में संभालते थे. कहते हैं वी आर डिस्टेंसिंग आवरसेल्व्स फ्रॉम कॉन्फ्लिक्ट विद इंडिया, हम इंडिया से अपने आप को दूर कर रहे हैं. नाउ एंड इन जनरल वी मे बी क्रेजी इन पाकिस्तान बट नॉट कम्प्लीटली आउट ऑफ आवर माइंड्स. पाकिस्तानी खिसके हुए ज़रूर होंगे, पागल नहीं हैं. वी नो फुल वेल दैट टेरर इज़ आवर एनिमी नॉट इंडिया. दहशत गर्दी हमें पता है कि हमारा दुश्मन है, भारत नहीं. कमेंट्स दिफाए पाकिस्तान. नहीं, वो ठीक है कि हमें दो फ्रंट तो नहीं खोलने चाहिए, क्योंकि हमें अमेरिका से थ्रेट आ रही है. इस वक्त जो पाकिस्तानी पब्लिक ओपिनियन है, उसने जब ये सर्वे हुआ, आई थिंक गैलप का था लेटेस्ट सर्वे, उससे 68% पाकिस्तानीज़ ने कहा कि अमेरिका इज़ आवर एनिमी नंबर 1 एंड ओनली 18% सेड कि इंडिया इज़ आवर एनिमी नंबर 1. कि वो इमीडिएट थ्रेट नहीं है ना हमें इंडिया से. इंडिया के साथ हम निपट लेंगे. इंडिया इज़ नॉट ए प्रॉब्लम. रियल प्रॉब्लम इज़ अमेरिका टुडे. एंड उनके पीछे जो इजराइल का जो इनका कॉम्पैक्ट हो गया है, एक स्ट्रेटेजिक कॉम्पैक्ट है, दिस इज़ वेरी डिस्टर्बिंग फॉर अस. सो ऑब्वियसली अगर वो डायरेक्शन हमारी ज़रा थोड़ी सी शिफ्ट हुई है तो इसमें तो कोई हर्ज नहीं है. जन साहब देखें, कौन कहता है कि हम लड़ना चाहते हैं इंडिया के साथ? इट्स ऑल्सो अबाउट कॉमन सेंस ना. देखें, आपकी रैली पे मलिक इसहाक नजर आते हैं. आपकी रैली पे मैं बात एक मिनट, मैं जहां फैक्ट गलत है मैं उसी वक्त पकड़ूंगा. मलिक इसहाक नहीं है आपकी रैलीज पे? नो, बिल्कुल नहीं. क्या बात कर रहे हैं? कौन कह रहा है? क्या बात कर रहे हैं? कब देखा आपने? क्या बात कर रहे हैं? रिपोर्टेड हुआ है. अच्छा, हाफिज सईद है, बिल्कुल. अच्छा, मुझे ये हाफिज क्या है? अच्छा, ये मुझे बताएं. एक मिनट. अब चक्कर ये, आपने इंडिया से नहीं लड़ना, चलें कोई, गुड फॉर यू. आपने दूसरा फ्रंट खोलना है, गुड फॉर यू. आप प्रैक्टिकल हो रहे हैं, गुड फॉर यू. हमने दिफा करना है भाई. सर जी, आपकी रैली के 2 दिन बाद बात ही नहीं करने देते, मुझे बात करने दे. हमने कोई फ्रंट नहीं खोलना. हमने अपने मुल्क का दिफा करना है. पार्लियामेंट नाकाम हो गई है हमारे मुल्क का दिफा करने के लिए, हमारे लोगों का दिफा करने के लिए. फौज का इदारा परवेज़ मुशर्रफ से लेके आज तक दे हैव बीन अनएबल टू शूट डाउन द अग्रेसर. इसी तरीके से रेमंड डेविस को छोड़ दिया जाता है, आफिया सदीकी को पकड़ा दिया जाता है. नहीं, आपने फिर कौन करेगा दिफा? एक मिनट, आपने मीटिंग की, आप कहते हैं मलिक साक नहीं थे, हाफिज मोहम्मद सईद थे. 2 दिन बाद उसके यूएस एम्बेसडर ने रिपोर्टेडली थ्रेटन किया गवर्नमेंट को कि जब तक एक्शन नहीं लिया जाएगा कि ये जो बैंड इदारे हैं, जो कलअदम तंजीमें हैं, इनके जो बंदे फिर रहे हैं आपकी रैलीज़ में, आपके पूरे मुल्क में, इन योर लार्जेस्ट सिटीज़, आपके फॉर्मर जर्नैलों के साथ, ये अगर जब तक आप इशू को सॉर्ट नहीं करेंगे, हम आपकी एड बंद करेंगे. इतने बड़े इस दुनिया में इस वक्त इस दुनिया में इतने बड़े सीरियस इशूज़ हैं. कल परसों में लिखा है डॉक्टर मलिया लोधी ने कि ये जो कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट चल रही है, जो फिजिकल मटीरियल कट ऑफ ट्रीटी चल रही है, जिस पे वो हमें फोर्स कर रहे हैं कि जो तुम्हारा वेपन्स ग्रेड प्लूटोनियम और यूरेनियम है उन्हें बंद करो. इतने क्रिटिकल इशूज़ चल रहे हैं, आपकी एड बंद हो रही है, आपका मुल्क दिवालिया हुआ है. एंड here you are raising hue and cry, और वो चीज़ वैसे भी जो होनी थी वो हो रही है. मैटिस आ रहे हैं, F-16s आ रहे हैं, बातचीत हो रही है, कतर आपको तेल दे रहा है, गैस दे रहा है. आप एवी में, जिसे कहते हैं ना पंजाबी में सर, एवी में लड़ाई कर रहे हैं. और एवी में बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ दीज पीपल इन योर रैलीज मुल्क का नाम खराब हो रहा है. 2 बातें. कौन है इसमें से बैंड? मुझे नाम बता दें उसका. हाफिज मोहम्मद सईद की बात करते हैं. बैंड है? कभी बैंड है? कभी भी हुआ है पाकिस्तान के अंदर? दावा नहीं बैंड. जमानतो दावा क्या नहीं बैंड. उसकी नहीं वो किस चीज की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है सर? वो किसकी पेरेंट के मतलब? आप बताएं, किस चीज का वो सिविलियन नाम है? कौन सी तंजीम है? आप यू टेल मी. वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है. किस चीज को रिप्रेजेंट करती है? क्या यूनाइटेड नेशन ने खुद उनको कौन सी? आप खुद बताएं, आज वो जमातो दावा का किस तंजीम से कनेक्शन है? कोई किसी के साथ कनेक्शन नहीं. लश्कर तैयबा से नहीं है. लश्कर तैयबा तो कश्मीर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन नहीं. मैं कब कह रहा हूँ मैं कब कह रहा हूँ आप इन्हें रोज कश्मीर से बस में डाल के लाते हैं सर? मैं कब कह रहा हूँ? कम ऑन चल साहब, लेट्स बी एडल्ट्स अबाउट दिस. बिल्कुल गलत है, आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं. ये बिल्कुल बैन नहीं. या मुझे लीगल बैन दिखा दें इसके ऊपर. ऐसे तो आप दहशतगर्दी की बात करते हैं. कराची को 1.5 महीना खून में नहलाया. ये डीकॉय मार रहे हैं आप सर. डीकॉय मार रहे हैं. डीकॉय नहीं मार, मैं सही कह रहा हूं. आपकी जुबान इस्तेमाल कर रहा हूं. डीकॉय हो रहा है ये. यू आर नॉट आंसरिंग द क्वेश्चन सर. मैं आपको नहीं बताता हूं. आपने कहा कि वो फ्लाम बैंड है. अब बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने किन जमातों का नाम लिया? कहा उसमें जमात दावा थी? जनरल साहब, द क्वेश्चन इज वेरी सिंपल. छोटा सा सिंपल सा सवाल है. आप रैली करें,
آپ جس کے ساتھ کٹھے ہوں، ٹھیک ہے، خالی کچھ لوگوں کو جن کو آپ موقف بھی کوئی بھی رکھیں، چلیں موقف کی ہماری پہلے سیکشن میں بات ہو گئی ہے، آپ ان لوگوں کو سامنے کر کے اس ملک کو انٹرنیشنل لیول پہ، موڈیز کیا کہتا ہے، موڈیز نے ہماری ریٹنگز، انٹرنیشنل ریٹنگز آرگنائزیشن ہے، ہماری ریٹنگ ڈراپ کر دی ہے آپ کی ریلیز کے بعد، بیکاز آپ لوگوں نے سوشل انریسٹ تھریٹن کیا ہے، آپ لوگوں نے حافظ محمد سعید جیسے بھی ہیں، میں نہیں ملا آج تک، میں بھی ایک دن مل لوں گا، جیسے بھی آپ کہتے ہیں بہت اچھے آدمی ہیں، میں آپ کو بلیو کرتا ہوں وہ بہت اچھا آدمی ہے، مگر اس بندے کی ریلی پہ آنے سے ہماری ریٹنگز افیکٹ ہوتی ہیں۔ ورلڈ بینک، IMF رپورٹس کہتے ہیں کہ ہائی رسک سچویشن ہے پاکستان میں۔ آپ بگ پکچر دیکھیں نا سر۔ 60 بلین کا گزشتہ 4 سال میں قرض لیا ڈالرز کا، وہ حافظ سعید نے لیا، میں نے لیا، آپ نے لیا، پھر ڈیکوائے سر، پھر نہیں کوئی ڈیکوائے نہیں ہے، یہ آپ خامخواہ یہ ایک بلیم ایک طرف شفٹ کر رہے ہیں۔ ایکچوئل پرابلم یہ ہے، کیا ہماری سر پارلیمنٹ نے اسکرین دکھائیے، دفاع پاکستان، ملک اسحاق آؤٹ ٹو ڈیفینڈ پاکستان، ایکسپریس ٹریبیون رپورٹس۔ اب یا تو یہ اخبار جھوٹ بول رہا ہے، آپ کہتے ہیں اخبار جھوٹ بول رہا ہے، یہ وہاں کی ہے، یہ وہاں کی نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں سے اٹھا کے لگا دی، سر ملتان نہیں کی تھا، ریلی ملتان میں آئے تھے، ان کو نہیں اجازت دی، سر نو، انٹیریئر we did منسٹر not give سر we did not give رحمان ملک صاحب کو جانتے ہیں place to him. I know he's not your favorite character, but رحمان ملک صاحب کو بالکل، جانتے بہت ہیں اچھی سر۔ رحمان ملک صاحب has been reported to now issue اب وہ نوٹیفیکیشنز ایشو ہو رہے ہیں، انہوں نے آلریڈی SHO کو سسپینڈ کر دیا ہے جس بندے نے انہیں ملتان آنے دیا ہے۔ اس وقت آپ نے اپنی ریلیوں سے جو بھی چلے، آپ کا حق ہے، حق ہے، ان حرکتوں سے you are shaking up the system۔ اتنا فریجائل سسٹم ہے، اتنا نازک سسٹم ہے، you're shaking up the system۔ فیڈرل گورنمنٹ پنجاب گورنمنٹ کو نوٹیفیکیشنز دے رہی ہے بیکاز آف حمید گل اینڈ گینگ۔ نو، ہم تو اسٹرینگتھن کر رہے ہیں سسٹم کو کہ اگر ہمارا دفاع مضبوط ہوگا، ہماری آزادی جو ہے پروٹیکٹ ہوگی، کس کا سسٹم سر؟ اور عوام کی خواہشات کے مطابق چیزیں ہوں گی تو سسٹم مضبوط ہوا کرتے ہیں۔ جھوٹ سے سسٹم مضبوط نہیں ہوا کرتے، سچائی سے مضبوط ہوتے ہیں، اور لوگوں کے دلوں کے اندر یہ سچائی ہے جو لاکھوں کی تعداد میں وہاں آتے ہیں۔ سر ایک بندہ ہے اینٹو آف لیون، کتاب آپ نے غالباً اس کی پڑھی ہوگی ریسنٹلی، پاکستان ہارڈ کنٹری۔ اس ملک، اس غریب ملک کے بارے میں کافی لوگ کتابیں لگتے ہیں، کوئی تعریف نہیں کرتا۔ اینٹو آف لیون جرنلسٹ ہیں، اسکالر بھی ہیں، انہوں نے کتاب لکھی ریسنٹلی، پاکستان ہارڈ کنٹری، اور ابھی 2-3 دن پہلے اسلام آباد میں بھی تھے، انہوں نے ایک بار بار کہی پاکستان از ناٹ اے فیلڈ اسٹیٹ۔ زیادہ ایسے باہر مغربی ممالک کے زیادہ لوگ نہیں ہیں جو پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں، کرتا ہے، مگر ایک چیز اس نے اس دن بھی کہی، اپنی کتاب میں بھی کہی، کہ بیکاز آف پیپل لائک حمید گل پاکستان کا نام جو ہے وہ خراب ہوتا ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیسا فوجی ہے، ایکس فوجی ہے جو اتنا رائٹ ونگ ہے، اس سے پوری دنیا ڈرتی ہے۔ باقی وہ کہتا ہے اس ملک بالکل صحیح ہے۔ ہاں، کوئک کامنٹ حمید گل کو پھر کریں، اگر ملک اس کے صحیح ان کی وجہ سے ہو سکتا ہے، ہمارے قرضے ختم ہو جاتے ہیں تو حمید گل حاضر ہے۔ سر میں آپ کو تو اب خالی کہتا اوپینین دے رہا ہوں، مجھے کیوں نہیں آنے دیتا امریکہ؟ اگر میں اتنا ہی خطرناک آدمی ہوں، برطانیہ کیوں نہیں آنے دیتا؟ یورپین کنٹریز کیوں نہیں آنے دیتے؟ چلیں کیونکہ امریکہ وہ پکڑے مجھے تاکہ یہ ملک صحیح ہو جائے۔ سر وہ آپ کو آنے کے کیا دیں گے، وہ بیچارے دے پلینگ بال ود اس، F-16 بھیج دیے نا ہمیں، بات ہو گئی ہے، جنرل میٹرز کو بھی بھیج رہے ہیں۔ چھوٹا سا مختصر سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔